सुल्तान बाहू सरकार का एक बहुत बड़ा दावा है कि जो बंदा मेरी ये छोटी सी किताब पढ़ेगा अल्लाह ताला की ज़ात उसे वलायत अता कर देगी। आप जानते हो वलायत कितना बड़ा मनसब है। वलायत से मुराद होता है कि नूर वहदत में इंसान होता जन हो के हमेशा के लिए बका पा जाए, यानी अल्लाह ताला की ज़ात और इंसान के दरमियान तमाम पर्दे खत्म हो जाए, तमाम हजाब हट जाए। इंसान सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कचहरी में जिस वक्त दिल चाहे चला जाए, यानी सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से नसीहत लेने के लिए उनसे बात कर सके, इस मनसब को वलायत बोलते हैं। तो सुल्तान फ़क्र फरमाते हैं कि मेरी ये छोटी सी किताब पढ़ने वाले को अल्लाह घर बैठे वलायत अता कर देगा। घर बैठे वलायत अता होने से मुराद ये है कि देखो तसव्वुफ में इंसान को राहबर की, मुर्शद की, एक स्पिरिचुअल टीचर की जरूरत होती है। तो सुल्तान फ़क्र फरमाते हैं कि मेरी ये छोटी सी किताब उसके लिए राहबर बन जाएगी। बात यहाँ पे खत्म नहीं होती। सुल्तान फ़क्र फरमाते हैं कि मैं खुद उसका राहबर बन जाऊंगा, उसको हाथ से थाम के अल्लाह ताला की ज़ात के साथ मिला दूंगा। अगर किसी को जिंदगी में कोई मुश्किल पड़ जाए तो इस किताब को थाम ले, अल्लाह ताला की ज़ात उसकी मुश्किल को भी हल कर देगी। आखिर इस किताब में क्या छुपा हुआ है? कौन सा कायनात का इतना बड़ा खजाना है जो अल्लाह ताला की ज़ात का इतना बड़ा वली फ़क्र के शेर ये दावा कर रहे हैं? क्या राज पुशीदा है? देखो, मैंने आपको रिकमेंड किया था कि रसाला रूई शरीफ पढ़ो। बहुत से लोगों ने पढ़ा, मुझसे लोगों ने ये बार बार बोला कि भाई आप इसको ज़रा डिटेल से बयान करो। मैं आज आपके सामने ना इसका कुछ राज खोलूंगा, इसके अंदर क्या राज पोशीदा है। सिर्फ 2 लफ्ज़ों का राज, क्योंकि सुल्तान फ़क्र की पूरी किताब को एक दिन में एक वीडियो में कभी भी डिस्क्लोज नहीं किया जा सकता। तो इसके अंदर राज क्या है? 2 आलमों को अपने जहन नशीन कर लो, एक आलमे हाहुयत और एक आलमे याहूत। ये 2 आलम अपने जहन में रखो ताकि वीडियो में जब थोड़ी सी वीडियो डीप होगी, जाहिर है अल्लाह ताला की ज़ात के वलियों को डिस्क्लोज करना है, डीप तो होगी, तो ये आलम आपके जहन में होने चाहिए, हाहुयत और याहूत। ये दोनों आलम अपने जहन में रखो। उसके बाद इस चीज़ को समझने के लिए, इन दोनों आलमों को, इसके राज को समझने के लिए 4 अकीदों को भी समझना है। नंबर 1 अकीदा क्या है? इस दुनिया में बहुत से लोग ऐसे आए, बहुत सी दुनिया ऐसी आई जिसने अपने खालिक को तलाश करने की कोशिश की, अपने खालिक को समझने की कोशिश की। मतलब इंसान है ना, मैं इंसान आपके सामने बैठा हूँ, मुझे किसी ने बनाया हुआ है, मैं आज खुद नहीं बना, मेरे वजूद को किसी ने बनाया है। मेरे वजूद को कभी गूंदा गया था, मेरे वजूद में कभी रूह फूंकी गई थी, मेरी आंखें, मेरी तकदीर कभी लिखी गई थी। मैं हर वक्त उसको सजदे करता हूँ, उससे बात करता हूँ, उससे इबादत करता हूँ। तो मेरे अंदर एक ज़ौक़ पैदा होता है कि मैं अल्लाह ताला की ज़ात के साथ रब्ता करने की कोशिश करूँ, अल्लाह ताला की ज़ात की पहचान करने की कोशिश करूँ। तो इस दुनिया में बहुत से लोग ऐसे आए जिसने अल्लाह ताला की ज़ात पर रिसर्च की, और ऐसी ऐसी रिसर्च की कि अब ये अकीदे सुन के जो है ना वो वर्ता हैरत में चले जाएंगे कि लोग अल्लाह को तलाश करते करते कहाँ तक जा पहुंचे थे। सबसे पहले मैं एक अकीदा बताऊंगा आपको यूनानियों का। यूनानी फिलासफर वो क्या कहते हैं? वो कहते हैं कि अल्लाह है ही नहीं, ये हो ही नहीं सकता। वो किस बेस पे कहते हैं? कहते हैं कि ये जो हमारी यूनिवर्स है ना, हमारी ये जो कायनात है, इसको अगर आप देखो ना किसी बड़ी टेलीस्कोप से तो आपको पता चलेगा कि हमारी कायनात जो है ना वो फैल रही है, अभी भी ये फैल रही है। हमारी गैलेक्सीज, हमारे स्टार एक दूसरे से दूर जा रहे हैं। जो आपको रात को सितारे नजर आते हैं ना, जो एक दूसरे से दूर जा रहे हैं, उनका मानना है कि कभी ये यकजा हुआ करते थे। मतलब ये फैल रही है, इसका फैलना इस बात की शहादत है कि किसी पॉइंट से शुरू हुई है फैलना। तो पहले ये पूरी की पूरी यूनिवर्स किसी एक पॉइंट पे इकट्ठी थी, वो फटा, जिसे वो बिग बैंग बोलते हैं, वो फटा, उसके बाद इसने फैलना शुरू कर दिया और अब तक फैल रही है। और फटने के बाद इसके अंदर एक इंटेलिजेंस भी मौजूद है। मतलब कि हमारे जो सितारे हैं ना, वो अंधाधुंध नहीं फैलते जा रहे, इधर उधर नहीं घूम रहे, नहीं, वो एक मदार में तैर रहे हैं और तैरते जा रहे हैं। उसके अंदर एक इंटेलिजेंस मौजूद है। उस इंटेलिजेंस की वजह से इस यूनिवर्स के अंदर पानी पैदा हुआ, उस पानी के अंदर जिंदगी ने जन्म लिया, उस पानी के अंदर कुछ बैक्टीरिया, कुछ जरसूमे पैदा हुए, फिर वहां से एक मछली बनी, उस मछली से फिर एक मगरमच्छ बना, और यूं चलते चलते एक बंदर से इंसान तक का सफर है, जिसे वो एवोल्यूशन की थ्योरी बोलते हैं, डार्विन की एक थ्योरी। उनका मानना है कि अभी तक ये एवोल्यूशन जारी है। इस्लाम के अंदर हमें वो जिस बात पे टारगेट करते हैं ना कि हजरत आदम अलैहिस्सलाम का कद कितना था, 60 हाथ, कितने लंबे थे, कितने पहले इंसान कितने लंबे हुआ करते थे। वो कहते हैं कि ये इस बात की शहादत है कि एवोल्यूशन अभी भी जारी है। पहले इंसान लंबे हुआ करते थे, अभी इंसान घटते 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 बिल्कुल 5-6 फुट का इंसान रह गया। तो एवोल्यूशन अभी तक जारी है। तो उनका यही अकीदा है कि ये यूनिवर्स जो है ना एक बिग बैंग से शुरू हुई है। अगर उनसे बोलो ना कि ये बिग बैंग है, ये करने वाला भी अल्लाह ताला की ज़ात है, उस चट्टान यानी जहां से वो फटा, उस चट्टान को बनाने वाली भी अल्लाह ताला की ज़ात है, वो नहीं मानते। वो कहते हैं कि चट्टान जो है ना वो एक मटीरियल है, एक सॉलिड है, एक पत्थर है, ठीक है। पत्थर को कभी गैर मादी शय नहीं बना सकती। अल्लाह ताला की ज़ात के ना हाथ है, ना पाँव है, ना जिस्म है, वो कैसे पत्थर को बना सकता है या चट्टान को बना सकता है? मिसाल के तौर पर हमारा ये जो दिमाग है, ठीक है, ये एक मादी शय, मटीरियल है, इसके अंदर से शऊर निकलता है, शऊर भी एग्जिस्ट करता है, ठीक है, शऊर भी है, दिमाग भी है। शऊर क्या है? एक गैर मादी, यानी उसका जिस्म नहीं है लेकिन वो है। आपका दिमाग क्या है? एक मादा जो आपको नजर आ रहा है। वो कहते हैं कि दिमाग के अंदर से शऊर निकल सकता है,
शऊर के अंदर से कभी दिमाग नहीं निकल सकता। यही फार्मूला अप्लाई करते हैं वो यूनिवर्स पर कि जो ये कायनात है ना, इस कायनात को अल्लाह ताला की जात इसलिए नहीं बना सकती कि अल्लाह ताला की जात एक शऊर की तरह है, उसके हाथ पाँव वो कभी मादे को नहीं बना सकते, बल्कि मादा ऐसी चीज को तहलीक कर सकता है, लिहाजा खुदा है ही नहीं। तभी वो दैरिये कहलाते हैं, एथियस्ट कहलाते हैं। वो कहते हैं कि खुदा है ही नहीं, ये बस एक मनगढ़ंत कहानियां जो मुसलमान और दूसरे मजहब बयान करते हैं। तो हम इस अकीदे को तो बिल्कुल नहीं मानते। ये पहला अकीदा है। रिसर्च करते करते वो यहां तक पहुंचे जिसे हम यूनानी फलसफा कहते हैं। उसके बाद इसके अंदर खुद हिंदुइज्म में एक अकीदा है कि मादा भी पुराना और खुदा भी पुराना। मुराद इससे ये है कि वो कहते हैं नहीं भाई, खुदा है, अल्लाह ताला की जात मौजूद है, लेकिन उस वक्त मादा भी मौजूद था। मतलब कि अल्लाह ताला की जात ने उस मादे को इस्तेमाल किया और इस यूनिवर्स को बना दिया। यानी मैं आपके सामने बैठा हूं ना, मेरे वजूद के लिए मिट्टी चाहिए, यानी इसे तैयार करने के लिए मिट्टी चाहिए, मिट्टी होगी तो मैं तैयार हूंगा। यानी उस वक्त यूनिवर्स को बनाने के लिए मिट्टी चाहिए थी, गैसेस चाहिए थी, लोहा चाहिए थी, या जो कुछ भी इस कायनात में मौजूद है वो पहले से एग्जिस्ट करता था। बस अल्लाह ताला की जात ने उसको ऑर्डर किया, उसको बना दिया, और वो सारी यूनिवर्स अल्लाह ताला की जात ने बड़ी एक तरतीब के साथ बना दी। ये अकीदा भी हम मुसलमानों में फिट नहीं बैठता है, क्योंकि हमारा अल्लाह हमें बोलता है कि मेरे अलावा और कोई शय मौजूद नहीं थी, कोई मादा शादा नहीं था, सिर्फ और सिर्फ यकता अल्लाह ताला की जात मौजूद थी। ना उसके हाथ थे, ना उसका पांव था, ना उसका वजूद था, बस वो था, हू का आलम था और वो था। बस इसी बात पे हम लोग कायम है कि अल्लाह ताला की जात बस अजल से है और हमेशा के लिए है और हमेशा रहेगी। वही इस कायनात का सुल्तान है, उसी ने इस कायनात को बनाया, ठीक है। लेकिन हिंदू मत में यह अकीदा है कि मादा और खुदा दोनों पुराने हैं, ये भी अकीदा है। उसके बाद एक तीसरा अकीदा, इसमें खुद हमाउस वाले क्या कहते हैं? हमाउस वाले कहते हैं भाई नहीं, कोई मादा शादा नहीं था, यानी अल्लाह ताला की जात के अलावा कोई शय मौजूद नहीं था। ये बात सच है। फिर अल्लाह ताला की जात ने इस यूनिवर्स को कैसे बनाया? उनका मानना है कि ये जो कायनात है ना हमारी, ये सारी की सारी जो है ना खुदा की जात है। यानी अल्लाह ताला की जात ने अपनी सूरत को ही इस कायनात की सूरत में तब्दील कर दिया हुआ, और कोई शय मौजूद नहीं थी तो अल्लाह ने खुद को इस कायनात की सूरत में डाल दिया। और हमारी ये जो पूरी की पूरी यूनिवर्स है ना, इसको वो बोलते हैं बिल्कुल ऐसे है कि जैसे एक इंसान खड़ा है। एक इंसान का जो ढांचा होता है ना, वो कहते हैं कायनात पूरी की पूरी ऐसी ही है, इसके भी दो हाथ हैं, दो पांव हैं, मुंह है, ये कायनात की एक शेप है। इसके अंदर जो है ना, ये सारी यूनिवर्स की गैलेक्सीज और सब कुछ एक इंसान के अंदर चल रहा है, और वो जो पूरी की पूरी यूनिवर्स है दर हकीकत वही खुदा है। और अल्लाह ताला की जात ने खुद को इस शेप में डाल दिया हुआ, बिल्कुल ऐसे कि जैसे एक बर्फ थी। यानी पहले खुदा ताला की जात जो मौजूद थी ना, फिर वो पिघला, पानी हो गया, पानी गर्म हुआ, भाप बन के पूरी कायनात में फैल गया, यानी जर्रा जर्रा खुदा है। लेकिन इस अकीदे को भी हम लोग नहीं मान सकते। उसकी वजह क्या है? उसकी वजह क्या है कि अगर एक पल के लिए सिर्फ फर्ज करने के लिए अगर ऐसा है, हम उस वाले ठीक कहते हैं, तो फिर इस कायनात के अंदर खैर भी मौजूद है और शर भी मौजूद है। यानी इस कायनात के अंदर अबलीस भी मौजूद है और फरिश्ता भी मौजूद है। इस कायनात के अंदर हुसैन भी मौजूद है और यजीद भी मौजूद है। इस कायनात के अंदर घोड़ा भी मौजूद है और गधा भी मौजूद है। इस कायनात के अंदर बिल्ली भी मौजूद है और कुत्ता भी मौजूद है। यानी इस कायनात के अंदर खैर और शर, यानी अबलीस और फरिश्ता दोनों मौजूद हैं। इंसान के अंदर पॉजिटिविटी भी है, नेगेटिविटी भी है। अगर ये सारी की सारी यूनिवर्स खुदा ताला ही की जात है, तो यजीद को किस खाते में डाल लोगे? अबलीस को किस खाते में डालोगे? कारून को, शिद्दात को, नमरूद को किस खाते में डालोगे? हच्चर को किस खाते में डालोगे? कुत्ते को किस खाते में डालोगे? तो आप इस अकीदे को भी कभी नहीं मान सकते कि ये सारी कायनात मतलब हर शय ही रब है, ऐसा नहीं हो सकता। फिर हम उसके बाद इस चीज के अंदर कूदे शेख इब्नुल अरबी, अल्लाह ताला की जात के एक वली। यहां से कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग होने वाली है। शेख इब्नुल अरबी अल्लाह ताला की जात के बड़े नेक, अल्लाह ताला की जात के यानी तसव्वुफ के बानियों में से शेख इब्नुल अरबी भी हैं। उन्होंने एक अकीदा दिया, उन्होंने एक अकीदा नहीं, एक कैफियत दी, एक सोच दी, वहदतुल वजूद। ये वहदतुल वजूद क्या है? उनका मानना है कि जो वहदतुल वजूद है ना, यानी वाहिद वजूद अल्लाह ताला की जात का है जो हकीकी और कायम है। इंसान का वजूद हकीकी नहीं है। ये भी थोड़ी सी अजीब है, लेकिन इसको जरा समझना, क्योंकि अल्लाह के वली की बात है। मैं आपको कोशिश करूंगा इसको जरा मैं डेप्थ में उतर के आपको वहदतुल वजूद को समझाऊं। यानी वो कह रहे हैं कि अल्लाह ताला की जात हकीकत में मौजूद है, इंसान हकीकत में मौजूद ही नहीं है। इंसान सिर्फ एक वहम है, एक ख्याल है। अल्लाह ताला की जात ने बोला ना कि मैंने इरादा किया, जैसे ही अल्लाह ताला की जात ने इरादा किया तो ये यूनिवर्स सारी की सारी मैनिफेस्ट हो गई। यानी अल्लाह ताला की जात का इरादा है, ये अल्लाह ताला की जात का एक ख्याल है। उस ख्याल की वजह से ये कायनात
چل رہی ہے، مطلب اللہ تعالیٰ کی ذات کا جو خیال ہے نا وہی مینیفیسٹ ہو کے اس یونیورس کی شکل میں تبدیل ہے، جو حقیقت نہیں ہے، جو صرف ایک اللہ تعالیٰ کی ذات کا خیال ہے لیکن وہ ہمارے لیے ایک حقیقت ہے۔ لیکن جب ہم فنا ہو کے بقا کے منزل کو حاصل کرتے ہیں نا تو بالکل ایک قطرہ جیسے سمندر میں اتر جاتا ہے نا، تو سمندر میں ہی ہم جا ملیں گے۔ بات کو میں ذرا ڈیپلی آپ کو سمجھاتا ہوں، کیونکہ شیخ ابن العربی کا فلسفہ بڑا گہرا ہے۔ شیخ ابن العربی فرماتے ہیں کہ واحد وجود اللہ تعالیٰ کی ذات کا ہے۔ ابھی میں آپ کے سامنے بیٹھا ہوا ہوں، آپ سے میں بولوں نا عمر بٹ کی طرح، بولوں یہ سامنے بیٹھا ہوا عمر بٹ ہے، اس کا وجود ہے، یہ سامنے نظر آ رہا ہے، اس کا وجود ہے۔ لیکن اگر میں آپ سے بولوں کہ نہیں بھائی میرا وجود حقیقی نہیں ہے تو آپ کو کتنا عجیب لگے گا۔ یہیں بیٹھ کے آپ سے میں بات کرتا ہوں، آپ کو ثابت کر کے بتاتا ہوں کیسے نہیں ہے۔ دیکھو، اگر مجھے آپ آج سے 10 سال پہلے دیکھو نا تو میری یہ جو شکل صورت وجود ایسا نہیں تھا، میں بالکل بھی ایسا نہیں تھا۔ اس سے پہلے میری کچھ اور ہی کیفیت تھی، میری یہ جو سکن ہے نا اس سے زیادہ ٹائٹ تھی، اس سے زیادہ وہ گوری تھی، خوبصورت تھی۔ یہ بدل رہی ہے، یہ چینج ہو رہی ہے۔ آج سے 10 سال بعد مجھے جب جا کے تم دیکھو گے نا تو یہ اس سے زیادہ ڈھیلی پڑ چکی ہوگی، اس سے زیادہ چینج ہو چکی۔ کیا اس سے مراد ہے کہ میرے وجود کے اندر ایک روٹیشن چل رہا ہے، میرے وجود کے اندر ایک تبدیلی ہے، میرا وجود قائم نہیں ہے، ٹھہرا ہوا نہیں ہے، رکا ہوا نہیں ہے، یہ چینج ہو رہا ہے، دن بدن یہ بدل رہا ہے، ہر سیکنڈ یہ بدل رہا ہے۔ اگر مجھے آپ یہ تو 10 سال کے گیپ کے بعد آپ کو سمجھ آئے گی نا، اگر مجھے آپ ایک ٹیلیسکوپ کے ذریعے دیکھو نا تو آپ کو میرے اندر ایک روٹیشن نظر آئے گا، ایک چیز، سیل بن رہے ہیں، سیل ٹوٹ رہے ہیں، خون دوڑ رہا ہے، ایک عجیب سی روٹیشن۔ اگر بہت بڑی جیمز ویب جیسی ٹیکنالوجی والی جیمز ویب جیسی جو ٹیلیسکوپ ہو اس کے ذریعے اگر آپ مجھے دیکھو نا تو آپ کو میرے وجود کے اندر ایک بہت سپیڈ سے روٹیشن نظر آئے گا، میرے اندر خیالات، میرے اندر مالیکیولز، میرے اندر جو ہے نا بہت کچھ چل رہا ہے، ایک بہت سپیڈ سے چلتا ہوا انسان نظر آئے گا جس کے اندر سیل بن رہے ہیں، سیل ٹوٹ رہے ہیں، سیل مطلب کہ یہ ٹھہرا ہوا انسان نہیں ہے، یہ حقیقت میں موجود نہیں ہے، یہ ایک وجود تو ہے لیکن اس کی حقیقت یہ ہے کہ یہ بس چلتا جا رہا ہے، یہ ٹھہرا ہوا رکا ہوا نہیں ہے، یہ حقیقت میں ایک ٹھوس وجود نہیں ہے، یہ بدل رہا ہے، یہ چینج ہو رہا ہے، اس نے مٹی ہو کے فنا ہو جانا ہے۔ ٹھیک ہے، تو یہ وحدت الوجود کا ایک جو ہے نا وہ پہلو تھا کہ انسان رکا ہوا نہیں ہے، ٹھہرا ہوا نہیں ہے، حقیقی وجود اللہ تعالیٰ کی ذات کا ہی موجود ہے، وہ حقیقت ہے۔ دوسرا، اس میں فنا اور بقا کے مسئلے کو شیخ ابن العربی نے تھوڑا سا چھیڑا ہوا ہے۔ فنا کیا ہے، بقا کیا ہے؟ دیکھو، انسان ہے نا، انسان کو اگر آپ کے اندر ایک سول موجود ہے، آپ کے اندر ایک روح موجود ہے جو ایک لائٹ ہے، جو ایک نور ہے، ٹھیک ہے، یہ والا نور، یہ والی لائٹ اگر اللہ تعالیٰ کی ذات کی لائٹ کے ساتھ کنیکٹ ہونا تو انسان کا جو اپنا وجود ہے وہ نفی ہو جاتا ہے، لا یعنی لا الہ الا اللہ، لا نفی ہو جاتا ہے، یہ انسان کا منہ تو قبل انت منہ تو اپلائی ہو جاتا ہے۔ انسان کا یہ وجود جب نفی ہوگا، نیچے والی لائٹ اور سامنے والی لائٹ آپس میں کنیکٹ ہوگی تو انسان بھی ایک بقا کی منزل کو، یعنی فنا کے بعد بقا کی منزل کو حاصل کر جاتا ہے، تب بھی انسان ختم ہو جاتا ہے، میں ختم ہو جاتی ہے، صرف تو رہ جاتا ہے۔ دوسرا وحدت الوجود کا یہ مطلب ہے۔ تیسرا، سب سے آسان میں آپ کو سمجھاؤں، اگر ایک بہت بڑی ٹارچ لوں میں آپ کی آنکھوں میں ماروں، بہت سپیڈ سے ماروں، اس کے بعد کیا ہوگا؟ آپ جدھر بھی دیکھو گے نا آپ کو وہ لائٹ ہی نظر آئے گی، آپ کو اپنا آپ بھی نظر نہیں آئے گا، آپ کو انسان کوئی نہیں نظر آئے گا، آپ جدھر دیکھو گے آپ کو خدا ہی نظر آئے گا، اپنی ذات کے اندر بھی دیکھو گے تو وہی نظر آئے گا۔ تو اللہ تعالیٰ کی ذات کی جب نور تجلیات انسان پہ پڑتی ہیں نا تو انسان کو اور کچھ دکھتا ہی نہیں تھا۔ جیسے شاہ منصور تھا، شاہ منصور الخواج رحمۃ اللہ علیہ، کیا بولا تھا انہوں نے؟ انا الحق کی، ان کے اندر موجود جو انا کا عالم تھا نا وہ بیدار ہو چکا تھا۔ جب وہ بیدار ہوا، اس کے بیدار ہونے کے بعد اس کی سور اللہ تعالیٰ کی ذات کے ساتھ جب کنیکشن بحال ہوا تو انہیں اور کچھ نظر ہی نہیں تھا سوائے اس نور کے۔ وہ جدھر دیکھتے تھے وہ یہی بولتے تھے، بس خدا ہی ہے، بس خدا ہی ہے، تبھی لوگوں کو سمجھ۔ تو یہ کیفیت بھی ہے، اس کو اب عقیدہ بھی، عقیدہ نہیں، اب اس کو کیفیت ہی بول لو۔ یعنی شاہ منصور الحاج پہ ایسی کیفیت طاری ہو گئی تھی کہ اسے جدھر نظر آتا تھا وہی نظر آتا تھا، اس نے اپنے اندر بھی دیکھا تو اسی کا نور دیکھا اور وہ بس چلا اٹھا اور بول اٹھا اور لوگوں نے فتویٰ لگا دیا اور شاہ منصور الحاج کو سولی لٹکا دیے گئے۔ تو یہ شیخ ابن العربی کا ایک جو ہے نا انہوں نے سوچ، ایک نظریہ دیا کہ اللہ تعالیٰ کی ذات اور انسان کے درمیان یہ والا ڈیپ کنیکشن موجود ہے، لیکن شیطان الگ ہے، نفس الگ ہے، یہ سب الگ ہے۔ جب انسان اس کی ذات کے اندر فنا ہو جاتا ہے تب جا کے ایک واحد وجود جو ہے نا وہ اللہ تعالیٰ کی ذات کا ہی بچتا ہے اور دوسرا کوئی وجود باقی نہیں رہتا۔ تو یہ ایک عقیدہ وحدت الوجود ہے۔ دیکھو کہاں تک ریسرچ کی ہوئی ہے اللہ تعالیٰ کی ذات کے ولیوں نے، وحدت الوجود کو اور بھی ڈیپلی بیان کیا جا سکتا ہے، لیکن میرا مقصد سلطان فقر ہے۔ یہاں پر اب کودتے ہیں سلطان فقر۔ سلطان فقر نے کیا بولا؟ سلطان فقر فرماتے ہیں عالم ہاہویت،
عالم خاکویت سے کیا مراد ہے؟ عالم خاکویت کہتے ہیں کہ شروع وہاں سے ہوا، مطلب کہ ہو کا عالم، ہو سے مراد کیا ہے؟ میں نے کئی دفعہ ویڈیو میں بات کی ہے کہ اگر میں آپ سے بولوں کہ یہ ہماری زمین نہ ہوتی تو کیا ہوتا، آپ لوگ مجھے بولتے کہ سورج چاند اور ستارے ہوتے۔ اگر میں آپ سے بولوں کہ یہ سورج چاند اور ستارے بھی نہ ہوتے تو آپ مجھے کیا بولتے؟ یہ سورج چاند ستارے نہ ہوتے تو ایک کائنات میں کالے رنگ کا اندھیرا بچ جاتا۔ پھر میں آپ سے بولوں کہ یہ کالے رنگ کا اندھیرا بھی اگر نہ ہوتا، یہ کالا رنگ بھی تو اللہ تعالیٰ کی ذات نے بنایا، تو پھر آپ کی عقل سے پرے کی چیز ہو جائے گی، آپ کو نہیں سمجھ آئے گی۔ کالا رنگ بھی اس کائنات سے اڑ جائے تو پیچھے کیا ہوگا؟ پیچھے بچے کا ایک ہو کا عالم۔ اس ہو کے عالم کو عالم خاکویت کہتے ہیں، یعنی وہ مخفی خزانہ، وہ مخفی راز جو اللہ تعالیٰ کی ذات کا تھا۔ اس وقت اللہ تعالیٰ کی ذات کے علاوہ کچھ نہیں موجود تھا، سرکار نے فرمایا وہ عالم تھا۔ اس عالم کو سرکار نے اس کتاب میں بولا کہ عالم خاکویت۔ اس عالم میں سرکار فرماتے ہیں کہ نہ تو اسم کا اطلاق ہے، یعنی اس وقت آپ اس ذات کو جو اس خزانہ، جو ایک پوشیدہ خزانہ تھی یعنی اللہ کی ذات، اس پہ اسم کا اطلاق نہیں ہوتا، یعنی آپ اس کو اللہ نہیں پکار سکتے۔ اس وقت اس میں اللہ بھی نہیں تھا، کوئی تھا ہی نہیں تو پکارے گا کون؟ اس میں اللہ بعد میں آیا۔ اللہ تعالیٰ کی ذات نے جب اس غار سے عالم خاکویت سے خود کو باہر لے کے آیا، سرکار فرماتے اس وقت کوئی سجدہ نہیں تھا۔ جب کچھ تھا ہی نہیں تو سجدہ کس کو؟ سرکار فرماتے اس وقت کوئی علم نہیں تھا۔ سرکار فرماتے اس وقت بس وہ تھا لیکن ذات موجود نہیں تھی۔ ذات کون ہے؟ اسم اللہ ذات۔ اس سے پہلے ذات کا، اسم کا، سجدے کا، تعریف کا، کسی شے کا اطلاق نہیں ہو سکتا۔ اس وقت ایک کنتو کا مقام تھا، یعنی بس وہ تھا۔ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی مثال دیتے ہیں سلطان فقر کہ اس وقت اس ذات کے بارے میں مت سوچنا، اس کی آیات پہ غور کرنا، لیکن اس وقت آیات بھی موجود نہیں تھی۔ اس وقت سرکار نے فرمایا نشان پہ غور کرنا، لیکن اس وقت نشان بھی موجود نہیں تھا، یعنی وہ ایک صرف کنتو کا عالم تھا۔ اسے ہو اور عالم خاکویت جو بولا گیا نا، یہ بھی سلطان فقر فرماتے ہیں صرف اس لیے بولا گیا تاکہ آپ لوگ سمجھ سکو ہو کا عالم کیا ہوتا ہے۔ بس وہ تھا، شروع سے تھا، وہ ہے، وہ رہے گا، وہی اس کائنات کا کنگ ہے، وہی اس کائنات کا سلطان ہے۔ اس وقت نہ اسے کوئی پہچان سکتا ہے، نہ اسے کوئی جان سکتا ہے۔ سرکار فرماتے ہیں کہ ہزاروں عقلیں سنسار ہو جائیں، قدیم سے قدیم علم بھی جو ہے نا وہ ٹوٹ جائیں، لیکن اس وقت اس عالم کو کوئی نہیں سمجھ سکتا۔ سمجھے گا کب؟ اب سرکار نے بات کی عالم یاہوت کی۔ یاہوت کیا ہے؟ اس عالم خاکویت سے، اس عالم سے اللہ تعالیٰ کی ذات نے جب خود کو باہر لایا اپنے ہی ارادے سے، اپنے ہی نور سے، جب وہ باہر نکلا تو دو جہان میں یعنی یہ جو کچھ بھی تھا سب کچھ چمک اٹھا اللہ تعالیٰ کی ذات کے نور سے۔ اس نور کے چمکنے سے ایک نور پیدا ہوا، یعنی اس غار سے جب پہلی چیز باہر آئی تھی اس میں اللہ کی صورت میں، وہ غار سے کھلی، اس میں اللہ سامنے آیا، اس میں اللہ کے اندر سے سرکار فرماتے ہیں کہ ایک نور پیدا ہوا تھا۔ وہ نور نور احمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم تھا۔ یہ ایک پہلی صورت بنی تھی، یاد رکھنا یہ آدم علیہ السلام سے پہلے کا سارا قصہ ہے۔ جب سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا نور اقدس پیدا ہو گیا تو اللہ تعالیٰ کی ذات کو انہی سے عشق ہوا، اسی نور کے اندر وہ اسم اللہ پیوست ہوا، وہ میں سے تو ہوا۔ جب یہ والا کام ہوا تب جا کے ایک روح اعظم تحلیق ہوئی، یعنی نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی روح۔ یہ پہلی روح تھی جو اس یونیورس کے بننے سے پہلے، حضرت جبریل امین کے، اس کائنات کے، حضرت آدم سے، ہر شے بننے سے پہلے، اس ہلکت کے بننے سے پہلے ایک روح تحلیق ہوئی تھی جو روح اعظم تھی۔ یہ عالم یاہوت ہے، اور یہاں سے پھر آگے کا سفر رسالہ روح شریف کا شروع ہوتا ہے۔ لیکن آج کے لیے اتنا ہی کافی۔